बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी अगस्त 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का अहवाल बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट यही है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें और आपकी मोहब्बत का एहसास जो आप हमें अपने मैसेजेस में कमेंट्स में भेजते हैं वो ज़रूर भेजते रहें, वो हमारे लिए बहुत कीमती है। और दूसरी बात जो अक्सर आप हमसे पूछते हैं कि ये जो प्रेडिक्शंस होती हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से, तो मैं अक्सर आपको बताता हूँ कि हम जब भी इनको फाइनलाइज करते हैं तो सन साइन के सारे एस्पेक्ट्स को पढ़ के और मून साइन के सारे एस्पेक्ट्स को पढ़ के फिर इसको फाइनलाइज करते हैं। यानी ये वीडियोज़ अगर आप जो है वो सन साइन के हवाले से देखें या मून साइन के हवाले से देखें, इक्वली आपके लिए पावरफुल है। और इन वीडियोस में ख़ास तौर के ऊपर जो हम बात करते हैं वो मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे, मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं या कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो फिर उस के लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो हमें इसी नंबर के ऊपर रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको ज़रूर केटर करेंगे। निज़ाम बरूज के 5वें स्टार लियो की बात कर लें तो लियो के लिए ये महीना यानी अगस्त 2026 खुद एतमादी, कामयाबी और नुमायां पेशरफ्त का महीना है। ख़ास तौर पे इनके फ़ैसले बहुत अच्छे हो जाएंगे, इनकी लगन, इनका अज़म जो है वो बहुत बेहतर हो जाएगा और इनके अंदर संजीदगी जो है वो बढ़ जाएगी। वैसे ये असूल पसंद होते हैं तो सूरज की पॉजिटिव एनर्जी इनकी शख्सियत में कशिश, वक़ार और असर और रसूख में इजाफ़ा कर रही है। इस महीने अपनी सलाहियतों को मनवाने का और दूसरों पे पॉजिटिव असर डालने का वक्त है। कामयाबी इसमें यकीनन होगी, कारोबार में भी, नौकरी में भी और अपनी पर्सनैलिटी अपब्रिंगिंग में भी। महीने के फर्स्ट हाफ में बाद मामलात तवक्को से ज़्यादा सुस्त हो सकते हैं, लेकिन सेकंड हाफ में काफ़ी बेहतर हो जाएंगे। जुपिटर के असरात तरक्की, खुशकिस्मती और नए मौके की सूरत में मददगार होगी। सैटर्न जिम्मेदारियों का एहसास दिलाएगा। जज्बातियत की बजाय हकीकत पसंदाना फैसले करने होंगे और अपने आप को जो है वो संजीदगी के साथ आगे बढ़ाते रहना होगा, कामयाबी आपको मिल जाएगी। राहु बाद औक़ात गैर मुतवक्को हालात या ज़हनी उलझन पैदा कर सकता है। अहम मामलात में जल्दबाजी की बजाय सब्र और हिकमत अमली इख्तियार करना ज़रूरी होगा। 15 अगस्त के बाद रुके हुए काम बहुत तेज़ी से मुकम्मल होने की तरफ जाएंगे और चीज़ें अच्छी होंगी। और फिर जैसे ही ये सेकेंड हाफ शुरू हो गया होगा, रबीउल अव्वल का आगाज़ होगा, तो एक आप समझें कि रूहानियत एक अपनी पीक के ऊपर आएगी। सोशल सेक्टर और फैमिली अफेयर्स उसमें भी इज़्ज़त और मकबूलियत में इजाफा हो रहा है। मजमूई तौर पे सेकंड हाफ काफ़ी बेहतर है, फर्स्ट हाफ में कुछ थोड़ा सा दबाव होगा, लेकिन ओवरऑल ये महीना साजगार भी है, कामयाब भी है और खुशगवार भी है। एक एक करके इन सब चीज़ों के ऊपर बात करते हैं। करियर की बात करने, करियर के मैदान में नुमायां कामयाबियों के इम्कानात मौजूद हैं। मुलाजमत पेशा अफराद को अपनी सलाहियतें साबित करने के अहम मौके मिल सकते हैं। आपके सीनियर्स या आपके बॉसेस आपकी लीडरशिप क्वालिटीज़ को सराह सकते हैं, उनके जो है वो आपकी कारकर्दगी को जो है वो अप्रिशिएट कर सकते हैं। कोई ना कोई प्रमोशन, कोई ना कोई अप्रिसिएशन, कुछ ना कुछ मिलने के चांसेस ज़रूर हैं। फर्स्ट हाफ में चीज़ों में जो है वो ताख़ीर हो सकती है, रुकावट हो सकती है, इसलिए इरिटेट मत हो, लगे रहें। सेकंड हाफ में चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएंगी। कारोबारी अफराद के लिए नए मुआहदे और नई क्लाइंटल इंटेक या कोई नए क्लाइंट्स, नए वेंचर्स बनने के चांसेस ज़्यादा हैं। सेकंड हाफ के बाद तरक्की, तारीफ या नई जिम्मेदारियों का एक नया बाब खुलेगा, कारोबारी लोगों के लिए भी और नौकरी पेशा लोगों के लिए भी। और सेकंड हाफ इनके लिए ज़्यादा बेहतर साबित होगा। सरकारी या इंतज़ामी उमूर में बहुत बेहतरी आएगी। जल्दबाजी में कोई बड़ा प्रोफेशनल डिसीजन ख़ास तौर पर बिल्कुल मत लें। मजमूई तौर पे कैरियर के मामलात महीने के सेकंड हाफ में बहुत पॉजिटिव हैं, बहुत बेहतर हैं। फाइनेंसिस की बात कर लें तो फाइनेंसिस के हवाले से अगस्त का महीना काफ़ी हौसला अफजा हो सकता है। आमदनी में इजाफे के इम्कानात बहुत मौजूद हैं। बाज़ अफराद को बोनस, कमीशन या इजाफी माली फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। पुराने माली मामलात में बेहतरी आ सकती है। महीने का सेकंड हाफ जो है उसमें ख़ास तौर के ऊपर कोई ना कोई चीज़ें बेहतर होंगी, लेकिन फ़र्स्ट हाफ में ख़र्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। गैर ज़रूरी अखराजात पे काबू पा के आगे बढ़ेंगे तो कामयाब होंगे। सेकंड हाफ में माली इस्तेहकाम में भी इजाफा होगा। फाइनेंशियल जो है वो इनटेक बढ़ेगी। पैसे की जो है ना आमद ज़्यादा बेहतर हो सकती है, लेकिन इसमें बचत की आदत जो है ना वो ज़रा थोड़ी सी अपनाइए। ऐशो आराम की अशिया में ख़र्च बढ़ सकता है, इसलिए थोड़ा सा एतदाल रखिएगा।
مجموعی طور پہ مالی حالات مہینے کے سیکنڈ ہاف میں زیادہ اطمینان بخش ہیں۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں خوشگوار پیش رفت کے امکانات موجود ہیں۔ موجودہ تعلقات میں اعتماد، قربت اور جذباتی ہم آہنگی بڑھ سکتی ہے۔ آپ کے کوئی بلیورڈ میٹ یا اسپاؤس کے ساتھ آپ کی زندگی کے میموریبل جو ہے وہ مومنٹس وہ بن سکتے ہیں۔ بعض پرانی غلط فہمیاں، شک شبے ختم ہو کے رشتے مضبوطی کی طرف جائیں گے۔ فرسٹ ہاف میں جذباتی فیصلوں سے گریز کر لیں اور فرسٹ ہاف میں شادی، منگنی، نکاح اور خاص طور پہ لو میرجز کے لیے کوئی چیز کرنے سے گریز کریں، اس میں جلد بازی نہ کریں۔ 15 اگست کے بعد جو ہے وہ بہتری ہوگی۔ ربیع الاول کے بعد ویسے ہی حالات جیسے میں نے کہا کہ تھوڑے خوشگوار ہو جائیں گے، تو 15 اگست کے بعد شادی منگنی کے اوپر بھی ایک خوشگوار امپیکٹ آئے گا، آپ کی لائف میں خوشگواریت آئے گی، یہ خود محسوس کیجیے گا۔ پہلے سے موجود تعلقات مزید بہتر ہو جائیں گے۔ مجموعی طور پہ محبت کے معاملات ہوں، شادی کے معاملات ہوں، نکاح کے، منگنی کے، رشتہ طے کرنے کے معاملات ہوں، سیکنڈ ہاف بہت زیادہ فیوریبل ہے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو فیملی اور فرینڈس میں جو ہے خوشی اور مثبت تبدیلیوں کے امکانات بہت موجود ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات مزید بہتر ہو سکتے ہیں۔ خاندان کے کسی اہم معاملے میں آپ کی رائے کو خاص اہمیت دی جا سکتی ہے۔ بزرگوں کی دعائیں اور رہنمائی فائدہ دے سکتی ہے۔ مہینے کے فرسٹ ہاف میں معمولی اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں لیکن جلد ختم ہو جائیں گے۔ 15 اگست کے بعد گھر کے ماحول میں زیادہ سکون، محبت، خوشی اور جو ہے وہ ایک اطمینان فیل ہوگا، اور خاندان کے اندر کوئی مذہبی تقریب، کوئی خوشی کی تقریب، کوئی مبارک موقع، کچھ ایسا جو ہے وہ ہونے کے چانسز ہیں جس کی وجہ سے آپ کی چیزیں بہتر ہوں گی۔ آپ اپنی فیملی کے بھی قریب آئیں گے، اپنے دوستوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات رہیں گے۔ سوشل سیکٹر آپ کے لیے سپورٹیو ہوگا، اس میں اضافہ بھی ہوگا، نئے رابطے بھی بہت فائدہ مند ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ خاندان اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے سے ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ مجموعی طور پہ خاندانی سماجی زندگی متوازن، خوشگوار اور اطمینان بخش رہ سکتی ہے۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو صحت کے لحاظ سے یہ مہینہ مجموعی طور پہ بہتر ہوگا۔ جسمانی توانائی اور خود اعتمادی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ مصروفیات کی زیادتی بعض اوقات تھکن پیدا کر سکتی ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جنہیں کوئی ہارٹ سے ریلیٹڈ پرابلم ہے، بلڈ پریشر ہے، یا کوئی جو ہے کوئی جسمانی تناؤ وغیرہ ہے، وہ اس میں تھوڑا سا ان کو احتیاط کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ باقی ٹھیک ہے، ڈائٹ بہت اچھی رکھیں، ڈی ہائیڈریشن کے چانسز ہیں، لیکوڈ انٹیک زیادہ بڑھائیں، اور ویسے بھی 15 اگست کے بعد چیزیں بہتر ہیں، سو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل۔ لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 2 ہے۔ جیم سٹون لکی جو ہے وہ اس مہینے میں در نجف ہے۔ صدقات کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں یلو، لائٹ یلو یا آف وائٹ کلر کے کپڑے کا یا گوشت کا صدقہ آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو لکی ڈے جمعہ ہے۔ لکی کلر کا ذکر کر لیں تو لکی کلر اس مہینے میں اورنج یا فریش لائم کی جتنی ٹونز ہیں وہ ساری کی ساری آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ سورۃ آف دا منتھ میں سورہ علم نشرہ کی تلاوت آپ کے لیے بہت زیادہ باعث رحمت، باعث کرم نوازی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ناظرین، سب سے زیادہ جو باعث برکت اور باعث رحمت چیز ہے وہ ہے درود پاک۔ سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ پیش کیا جا سکتا ہے وہ ضرور پیش کریں، اور بس درود پاک پڑھیں۔ سرکار نے کہا تھا اگر تم صرف درود پاک پڑھو تو تمہارے ہر کام کے لیے بہت کافی ہے۔ جتنے پیار اور خلوص سے آپ سرکار اور اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں گے اتنی جلدی آپ کے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے اس ویڈیو کے شروع میں بھی کہا تھا کہ آپ کی محبت ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، اور وہ محبت کا احساس ہم تک اس وقت پہنچتا ہے جب آپ ہمیں اپنی محبت کا احساس میسیجز میں، کمنٹس میں بھیج رہے ہوتے ہیں۔ دوسرا، اس چینل کے ساتھ جب آپ جڑتے ہیں تو ہمیں بھی احساس ہوتا ہے کہ ہم جن کے لیے کام کر رہے ہیں وہ ہم سے محبت کرتے ہیں۔ اس چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، اور ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کرتے رہیں۔ اور دوسرا، میں نے عرض کیا تھا کہ یہ ویڈیوز موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر کے اوپر کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ اور ناظرین، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں، اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔